जिसने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और कोई पहले बार मेरी चैनल के वीडियो देख रहे हो, इनसे गुजारिश है कि मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी चैनल पर वीडियो अपलोड करने से आपको नोटिफिकेशन मिल सके। शुक्रिया। औरंगज़ेब की हीराबाई से मोहब्बत की दास्तान। ये कहानी पहली नज़र में प्यार की है, और वो भी हिंदुस्तान पर 49 साल तक हुकूमत करने वाले मुग़ल शहंशाह औरंगज़ेब आलमगीर की। तब शाहजहां हिंदुस्तान के हुक्मरान थे और उनके बेटे 35 साला औरंगज़ेब शहजादे थे। दूसरी बार दक्कन के गवर्नर का ओहदा संभालने के लिए औरंगाबाद जाते हुए औरंगज़ेब बुरहानपुर से गुजरे। मौजूदा अनडीन रियासत मध्य प्रदेश में तापती दरिया के दाएं किनारे वाक़ बुरहानपुर वही जगह है जहां उनकी वालिदा मुमताज़ महल को वफ़ात के बाद ताजमहल में दफनाने से पहले अमानत में दफन किया गया था। ब्रोकेड्स, मलमल और रेशम के लिए मशहूर इस शहर में मीर खलील खान ज़मान से ब्याही जाने वाली औरंगज़ेब की एक खाला सहेला बानो रहती थीं। उन्हीं से मिलने औरंगज़ेब गए थे जब उनके दिल की दुनिया तलपट हुई। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने गुबार खातिर में 18वीं सदी में नवाब शम्स अल-दौला शाह नवाज़ खान और उनके बेटे अब्दुल्ही खान की लिखी किताब मासिरुल अमरा के हवाले से लिखा है कि औरंगज़ेब बुरहानपुर में ज़ैनाबाद के बाग फाहू खाना में चहल कदमी कर रहे थे। शहजादे की खाला भी अपनी खासों के साथ सैर के लिए आई हुई थीं। एक ख़ास नग़मा सनजी में सेहरकार और शेवा दिल रबाई व रनाई में अपना जवाब नहीं रखती थीं। सैर व तफरी करते हुए ये पूरा मजमा एक दरख्त के साए में से गुजरा जिसकी शाखों में आम लटक रहे थे। जौनी मजमा दरख्त के नीचे पहुंचा तो इन्हीं खास ने ना तो शहजादे की मौजूदगी का कुछ पास लिहाज किया, ना इनकी खाला का। बेबाकाना चले और एक शाख बलनत से एक फल तोड़ लिया। शहजादे की खाला पर यह शोखी गरम गुजरी और इन्होंने मलामत की तो खास ने एक गलत अंदाज नज़र शहजादे पर डाली और पुशवास संभालते हुए आगे निकल गईं। ये गलत अंदाज नज़र कुछ ऐसी क़ियामत की थी कि इसने शहजादे का काम तमाम कर दिया और सबर बकरार ने खुदा हाफिज़ कहा। औरंगज़ेब के सवानेह निगार हमीद अल-दीन खान ने इस वाक़े को मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया है। चूँकि ये इनकी खाला का घर था, इसलिए हरम की औरतों को इनकी नज़रों से हटाने की ज़्यादा परवाह नहीं की गई और शहजादे बग़ैर ऐलान किए घर में दाखिल हो गए। ज़ैनाबादी, जिनका असल नाम हीराबाई था, एक दरख्त के नीचे खड़ी अपने दाएं हाथ से शाख पकड़े धीमे लहजे में गा रही थीं। इन्हें देखते ही शहजादे अपने आप पर काबू न रख सके और वहीं बैठ गए और फिर बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़े। खाला तक खबर पहुंच गई। ननगे पाँव दौड़ती आईं और इन्हें सीने से लगा लिया और आह व बका करने लगीं। 3-4 घड़ी के बाद शहजादे को होश आया। खाला ने पूछा, ये क्या बीमारी है? क्या तुम पर इससे पहले कभी इसका कोई हमला हुआ? शहजादे ने कोई जवाब नहीं दिया। आधी रात थी जब शहजादे ने कहा कि अगर मैं अपनी बीमारी का जिक्र करूं तो क्या आप इसका इलाज कर सकते हैं? इनकी खाला ने जब ये अल्फाज सुने तो निहायत खुशी से सदका दिया और कहने लगी कि तुम इलाज की क्या बात करते हो, मैं अपनी जान तुम्हारे इलाज के लिए पेश कर दूंगी। फिर शहजादे ने इन्हें सारा मामला बता दिया। ये सुनकर वो खामोश हो गईं। आखिरकार शहजादे ने कहा, जब आप मेरी बातों का जवाब नहीं दे रही तो मेरा इलाज कैसे करेंगी? खाला ने जवाब दिया कि मैं तुम पर कुर्बान हो जाऊं। तुम इस बदबख्त शौहर को जानते हो, वो एक खूनखार आदमी है। हीराबाई के लिए तमधारी दरख्वास्त सुनकर वो पहले इसे और फिर मुझे कत्ल करेगा। इसे अपने शौक के बारे में बताने से इसके सिवा कोई फ़ायदा नहीं होगा कि मुझे अपनी जान कुर्बान करना पड़ेगी। लेकिन इस गरीब मासूम लड़की की ज़िंदगी बग़ैर किसी जुर्म के क्यों तबाह की जाए? शहजादे ने जवाब दिया, बेशक आपने सच कहा, मैं कोई और हरबा आजमाऊंगा। तुलू आफ्ताब के बाद वो अपने घर वापस आए और कुछ नहीं खाया। अपने मुतमिद मुर्शद कुली खान से तफसील से गुफ्तगू की। खान ने कहा कि मेरे खून के बदले मेरे वली और रूहानी रहनुमा यानी शहजादे का काम हो जाए तो मजाका नहीं। शहजादे ने जवाब दिया, मैं जानता हूँ कि आप मेरे लिए अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मेरा दिल अपनी खाला को बेवा करने पर राज़ी नहीं। इसके अलावा पुरानी कानून के मुताबिक कोई शख्स मजहबी कानून के इल्म के साथ सरी कत्ल नहीं कर सकता। आपको कामयाबी के लिए खुदा पर भरोसा करते हुए खान ज़मान से बात करनी चाहिए। मुर्शद कुली खान ने सारा अहवाल खान ज़मान से कह दिया। इन्होंने जवाब दिया, शहजादे को मेरा सलाम पहुंचा दो, मैं इसका जवाब इनकी खाला को दूंगा। खान ज़मान ने अपनी बीवी को औरंगज़ेब से बदले में उनके हरम से चतरबाई इनके हवाले करने का पैगाम दिया। मोर जादू नाथ सरकार इस बयान को दरअसल नहीं मानते। लिखारी राना सफ़ोए का कहना है कि
واقعے کے بیانات میں تفصیل پر تو اختلاف ہے، لیکن اس بات پر سب متفق ہیں کہ مذہبی رجحان رکھنے والے سادگی پسند شہزادے کو پیار پہلی ہی نظر میں ہوا تھا۔ گجیندر نارائن سنگھ کے مطابق اورنگزیب کے جوانی کے پیار اور مور جادو ناگ سرکار کے مطابق اورنگزیب کے واحد رومان کا نام تھا ہیرا بائی۔ وہ کشمیری ہندو تھیں جو ان کے والدین نے بازار میں بیچ دیا تھا۔ وہ خان زموں کے ہاں گاتی اور ناچتی تھیں۔ ماسر الامرا میں لکھا ہے کہ اورنگزیب نے بڑی منت سماجت کر کے اپنی خالہ سے ہیرا بائی کو حاصل کیا۔ احکام عالمگیری کے مطابق جب اورنگزیب نے ہیرا بائی کو اپنے خالوں سے لینا چاہا تو انہوں نے بدلے میں ان سے چتر بائی کو مانگا، چنانچہ یہ تبادلہ ہو گیا۔ جادو ناگ سرکار کہتے ہیں کہ ہیرا بائی کو زین آبادی محل نام دیا گیا کیونکہ شہنشاہ اکبر کے دور ہی سے یہ حکم تھا کہ شاہی حرم کی خواتین کے ناموں کا عوام میں ذکر نہ کیا جائے اور انہیں کسی نہ کسی صفت سے منسوب کیا جائے، یا تو ان کی پیدائش کی جگہ یا اس شہر یا ملک سے جہاں سے وہ شاہی حرم میں داخل ہوں۔ چنانچہ جب زین آباد سے تعلق رکھنے والی ہیرا بائی اورنگزیب کے حرم میں داخل ہوئیں تو انہیں زین آبادی محل کہا گیا۔ ماسر الامرا کے مطابق باوجود اس زہد خشک کے جس کے لیے اس حد میں بھی مشہور ہو چکے تھے، زین آبادی کے عشق و شیفتگی میں اس درجہ بے قابو ہو گئے کہ اپنے ہاتھ سے شراب کا پیالہ بھر بھر کر پیش کرتے اور عالم نشا و سرور کی رعنائیاں دیکھتے۔ کہتے ہیں کہ ایک دن زین آبادی نے اپنے ہاتھ سے جام لبریز کر کے اورنگزیب کو دیا اور اصرار کیا کہ لبوں سے لگا لیں۔ شہزادے نے ہرچند عجز و نیاز کے ساتھ التجائیں کی کہ میرے عشق و دل باختگی کا امتحان اس جام کے پینے پر موقوف نہ رکھو، لیکن اس یار کو رحم نہ آیا۔ ناچار شہزادے نے ارادہ کیا کہ پیالہ منہ سے لگا لے، لیکن جون ہی اس فسون ساز نے دیکھا کہ شہزادے بے بس ہو کر پینے کے لیے آمادہ ہو گئے ہیں، فوراً پیالہ ان کے لبوں سے کھینچ لیا اور کہا ان کا مقصد شراب پلانا نہیں بلکہ عشق کا امتحان تھا۔ شاہ جہاں تک خبریں پہنچنے لگیں اور وقائع نویسوں کے فردوں میں بھی اس کی تفصیلات آنے لگیں۔ رمانند چیٹرجی لکھتے ہیں کہ اورنگزیب کے بڑے بھائی دارا شکوا نے یہ واقعہ اپنے والد شاہ جہاں کو بتایا۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے شکایت کی کہ اس منافق کا تقوی اور پرہیزگاری دیکھیں، اپنی خالہ کے گھر کی ایک لونڈی کی خاطر تباہ ہو رہا ہے۔ زین آبادی غالباً نومبر 1653 میں ایک ماہ کے لیے اورنگزیب کے ساتھ دولت آباد گئیں۔ عروج شباب میں 1654 میں ان کی وفات ہو گئی۔ مولانا آزاد لکھتے ہیں کہ اورنگزیب کو سخت صدمہ پہنچا، اسی دن شکار کے اہتمام کا حکم دیا۔ اس پر وابستگان دولت کو تعجب ہوا کہ سوگواری کی حالت میں سیر و تفریح اور شکار کا کیا موقع تھا۔ جب اورنگزیب شکار کے لیے محل سے نکلے تو میر عسکر عاقل خان رازی نے عرض کیا، اس غم و اندوہ کی حالت میں شکار کے لیے نکلنا کسی ایسی ہی مصلحت پر مبنی ہوگا جس تک ہم ظاہر بینوں کی نگاہ نہیں پہنچ سکتی۔ اورنگزیب نے جواب میں فارسی میں یہ شعر پڑھا، مفہوم: گھر میں رونے پیٹنے سے میرے دل کو تسلی نہیں ہوئی، بیاباں میں جی بھر کر رویا جا سکتا ہے۔ اس پر عاقل خان کی زبان سے بے ساختہ یہ شعر نکل گیا، مفہوم: عشق کس قدر آسان دکھائی دیا لیکن افسوس وہ کس قدر مشکل تھا، جدائی کس قدر دشوار تھی، محبوب نے اسے کس قدر آسانی سے اختیار کر لیا۔ اورنگزیب پر رقت طاری ہو گئی، پوچھا کہ یہ شعر کس کا ہے؟ عاقل خان نے کہا اس شخص کا ہے جو نہیں چاہتا کہ اسے شاعروں میں شمار کیا جائے۔ اورنگزیب سمجھ گئے کہ خود عاقل خان کا ہے، بہت تعریف کی اور اس دن سے ان کی سرپرستی اپنے ذمے لے لی۔ اطالوی سیاح اور مصنف 1639 تا 1717 نکولاؤ منوچی لکھتے ہیں، اورنگزیب کو کچھ عرصے کے لیے نمازیں بھی بھول گئی تھیں اور ان کے دن موسیقی اور رقص میں گزرتے۔ رقاصہ کا انتقال ہوا تو اورنگزیب نے آئندہ کبھی شراب نہ پینے اور موسیقی نہ سننے کا عہد کر لیا۔ بعد کے دنوں میں وہ اکثر کہتے کہ خدا نے اس رقاصہ کی زندگی کا خاتمہ کر کے ان پر بڑا احسان کیا تھا، جس کی وجہ سے ایسی بہت سی برائیوں میں پڑ گئے تھے جن سے ان کے حکومت کرنے کے امکانات کو بھی خطرہ لاحق ہو گیا تھا۔ ویڈیو اچھی لگے ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔